मैं फिर हाजिर हूँ आपके पास एक वीडियो लेकर। और जैसा कि मैंने आपसे शुरू में कहा था कि मैं जो चीज़ अपने वीडियो में बयान करूँगा इट इट शुड कम एंड इट विल कम फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ। यहाँ नॉर्थ अमेरिका में हम हॉर्सेस माउथ की टर्मिनोलॉजी यूज़ नहीं करते। इसका मकसद ये होता है कि जिस शख्स के मुतालिक वो बात है उससे आपने डायरेक्ट बात की, तो मैं वो बयान करूँगा कि या तो मैंने उस शख्स से उस चीज़ के मुतालिक डायरेक्ट पूछा है या मेरी फ़ोन पे बात हुई है। मैं आपको किस्सा कहानियाँ सुनाकर, झूठी कहानियाँ और इज़म्पशन सुना के आपका वक्त ज़ाया नहीं करूँगा, अपना भी वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। इन वीडियोस का मेरा एक मकसद है कि आप तक कुछ पैगाम पहुँचे। और जैसा कि आपको पता है इसका नाम है वर्ल्ड पॉलिटिक्स, तो मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया की बातें कवर करें। अपने मुल्क से मोहब्बत है, पाकिस्तान की बातें करना चाहता हूँ, लेकिन दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है, वो भी बहुत ज़रूरी है कि आप तक पहुँचाया जाए। इस वक्त जो इस्लामी दुनिया में सबसे ज़्यादा बात हो रही है वो इज़राइल की हो रही है। पाकिस्तान में जब हिंदुस्तान के 2 तैयारे गिराए थे तो कहा जाता है कि उसमें एक पायलट इज़राइली था और पाकिस्तान में बग़ैर किसी खबर के चूं चला के वो इज़राइली पायलट को वापस कर दिया गया, जबकि हिंदुस्तानी पायलट के लिए बहुत शोर हुआ। ये भी कहा गया कि पाकिस्तान में इज़राइली तैयारा देखा गया था। ऐन मुमकिन है, इज़राइल भी दुनिया का एक मुल्क है, उसका भी अपना एक प्लान है, उसकी अपनी पॉलिसी है। ये और बात है कि हम मुसलमान हैं इसलिए हम उसको इस नज़र से देखते हैं कि भाई वो यहूदियों का मुल्क है, देखना भी चाहिए। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि इज़राइल के वज़ीर आज़म सऊदी अरब जा रहे हैं। ये जब तक वीडियो आप देखेंगे शायद जा चुके होंगे। बड़ी लहदे हो रही है, बड़ी मुस्लिम वर्ल्ड में शोर शराबा हो रहा है कि जी सऊदी अरेबिया इज़राइल को रिकगनाइज़ करेगा। सारी अरब वर्ल्ड, यूएई ने ऑलरेडी कर लिया। सबसे पहले मुसलमानों के जिस मुल्क ने इज़राइल को रिकगनाइज़ किया था वो इजिप्ट था, मिस्र ने, क्योंकि इज़राइल ने मार मार के उनका हशर कर दिया था, उनकी सुइस कैनाल का हशर कर दिया था। वो तो मजबूर थे, उनको बहरहाल रिकगनाइज़ करना पड़ा। उससे उनको क्या फ़ायदा हुआ या क्या नुकसान हुआ ये अलग बहस है, इस पर किसी और दिन बात करेंगे। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप ज़रा गौर करें कि कुरान हकीम उठाइए, उसे पढ़िए, उसकी हर बात सच्ची है। अल्लाह ताला ने जो कहा वो होकर रहेगा। अल्लाह ताला नाराज़ हो गए थे यहूदियों से, इनको सज़ा दी गई, इन्होंने सबात का कानून तोड़ा था और अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारा 2000 साल तक तुम भटकते रहोगे, तुम्हारा घर नहीं होगा। भटकते रहे बेचारे। कभी हॉलोकॉस्ट की बात करते थे कि 6 मिलियन मार दिए हिटलर ने। अब हिटलर कौन सा मुसलमान था जो उसने 6 मिलियन यहूदियों को मारा? भाई कहा यह जाता है कि मुसलमानों से दुश्मनी है ना यहूदी की, हिटलर ने क्यों मारा? उसकी अपनी रीज़न थी। यहूदी सारी दुनिया में फैले हुए थे। 1905 में पहले यहूदी पहुँचे यरूशलेम, जिन्होंने ज़मीन ख़रीदी और उस वक्त उन्होंने प्लान शुरू किया कि भाई हम अपनी लैंड यहाँ बनाएंगे, यही हमारे लिए मुक़द्दस जगह है, यरूशलेम हमारा है। मुसलमान कहते हैं हमारा है, बिल्कुल सही कहते हैं, हमारा क़िबला अव्वल उधर है। बहरहाल आप ये देखिए कि इज़राइल में नेतन्याहू को वज़ीर आज़म बनाने के लिए कितनी तगोदो हुई। 3 मरतबा इलेक्शन कराए गए कि उसको लाना है, क्योंकि वही सही आदमी है यहूदियों के नज़दीक जो उनको ग्रेटर इज़राइल को आगे बढ़ाएगा। अब देखिए ये बात मैं तो आज आपसे कर रहा हूँ ना, पाकिस्तान की एक नामवर शख्सियत डॉक्टर इसरार अहमद हुआ करते थे, अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे और उनको करवट करवट सुकून नसीब फरमाए, उनकी कब्र मुबारक को रोशन करे। बहुत ही आलिम आदमी थे। मौलाना मदूद साहब भी बहुत आलिम आदमी थे, बहुत अच्छा काम किया। तारिक जमील साहब भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। रिजवी साहब की जिनकी अभी डेथ हुई, सब अपनी अपनी जगह सिवाय फजलुर रहमान के सारे मौलाना अच्छी तरह अपना काम कर रहे हैं। लेकिन जो डॉक्टर इसरार अहमद थे वो फ्यूचरिस्ट थे। उनका आप कोई वीडियो उठा लीजिए, उन्होंने जो बात की है वो सच साबित हुई। उन्होंने ये कहा था कि एक ज़माना आएगा कि सारे अरब इज़राइल की तरफ झुकेंगे, इज़राइल का ग्रेटर इज़राइल का ख्वाब पूरा होगा और इज़राइल से इन सब के ताल्लुकात होंगे। तो आप ये देखिए कि अल्लाह की जो बात थी 2000 साल बाद अगर आप देखें, हिसाब लगाएं, तो 1948 में उनको वतन मिल गया, इज़राइल बन गया। अब उनका ये है कि भाई वो अपने आप को चोज़न नेशन कहते हैं। आई डोंट ब्लेम देम ईदर, क्योंकि अल्लाह ताला ने वाकई उनके लिए मनोसलवा उतारा, उनके लिए 12 कबीलों के लिए अलग अलग चश्मे बहाए, तो चोज़न नेशन तो हैं, अल्लाह की पसंदीदा नेशन तो है, ये तो हम इससे इनकार नहीं कर सकते। लेकिन जब इस्लाम आ गया तो फिर हर एक को मुसलमान हो जाना चाहिए था, मेरे आका को फॉलो करना चाहिए था।
بہرحال اب اسرائیل کا جو ارادہ ہے کہ ساری مسلم ورلڈ سے یہ سارے ملک چھین لیے جائیں، قبضہ کر لیا جائے اور گریٹر اسرائیل بنایا جائے، وہ اس پہ گامزن ہے۔ اور آپ دیکھیں جب قیامت کی بات ہوتی تھی تو میدان حشر کی بات ہوتی ہے۔ اب عام مسلمان کا کیا ہے، وہ مسجد جاتا ہے، جمعہ کا خطبہ سنتا ہے اور وہ سمجھتا ہے بھائی یہی دین ہے ہمارا، جو ملا نے بتا دیا وہ اس کا دین ہے، وہ نہ قرآن شریف پڑھتا ہے نہ اس کو سمجھتا ہے۔ اب اللہ کے جب خیال آتا ہے تو آسمان کی طرف ہم دیکھتے ہیں، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ بھی تشریف لے گئے تھے تو آپ کے لیے یونیکارن آیا تھا، آپ آسمانوں پہ گئے تھے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان پہ ہے۔ لیکن پہلے اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان پہ نہیں تھا۔ دنیا اللہ تعالیٰ نے بنانے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا عرش، اللہ تعالیٰ کا جو عرش بری ہیں وہ زمین پہ تھا، اور یہاں صرف پانی پانی ہوتا تھا۔ اور میدان حشر جو ہے وہ یہ نہیں ہوگا کہ ہم مر کے اوپر چل جائیں گے اوپر حشر ہوگا، نہیں، میدان حشر سیریا، جارڈن، سعودی عربیہ، عرفات کا میدان، یہی میدان حشر ہے، یہی ہمارا یوم قیامت حشر ہوگا۔ اور یہ بھی سچ ہے کہ کانا دجال آئے گا، اور یہ بھی سچ ہے کہ حضرت صاحب آپ تشریف لائیں گے، امام مہدی ان کی مدد کریں گے، کانا دجال سے لڑائی ہوگی، کانا دجال مارا جائے گا۔ لیکن کانا دجال سیریا کو فتح کرتا ہوا سیریا سے آئے گا اور فتح کرتا ہوا سعودی عرب تک جائے گا، اور وہاں جنگ ہوگی، اور جو آخری جنگ ہوگی اور اس کے بعد قیامت آ جائے گی۔ یہ سب تو ہونا ہی ہے۔ تو اسرائیل جو اپنی کوششیں کر رہے ہیں تو یہ قیامت کی نشانی ہے۔ میرے آقا سے ہر وقت نان بلیورز پوچھتے تھے قیامت کب آئے گی، آپ اوپر آسمان کی طرف دیکھتے تھے، اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف بارہ کہا کہ قیامت برحق ضرور آئے گی۔ کب آئے گی؟ اللہ نے کہا اس کا وقت معین ہے۔ وہ ہمیشہ پوچھتے تھے کب آئے گی، تو یہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا تھا کب آئے گی۔ تو اسرائیل کا یہ جو پلان ہے یہ اس لحاظ سے پورا جا رہا ہے۔ اب دیکھیے سب باتیں ہوں گی، کانا دجال بھی آئے گا، میدان حشر بھی ہوگا، حضرت عیسیٰ بھی واپس تشریف لائیں گے، جانور سعودی عربیہ کے پہاڑ سے نکلے گا جو انسانوں سے بات کرے گا۔ اب آج کی دنیا میں آپ یہ کہیں کہ جانور انسانوں کی زبان میں، عربی میں یا انگریزی میں جس طرح بات کرے گا تو عجیب سی لگتی ہے، لیکن اللہ کا برحق ہے، اللہ نے جو کہا وہ سب کچھ ہوگا۔ اور اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے وہ اپنے آپ کو چوزن نیشن سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ گریٹر اسرائیل صرف وہاں تک محدود نہیں ہے، جیروسلم اور اس کے اطراف، یہ وہ اپنی پوری دنیا پہ قابض ہونا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ان کی تیاری ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ ایک زمانے میں لوگ یہ بات کرتے تھے کہ یہودیوں کا امریکہ میں بڑا ہولڈ ہے، وہ جناب میڈیا ان کا ہے، وہ ڈونیشن دیتے ہیں، وہ صدارتی جو امیدوار ہوتے ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہودی تھوڑے اور آگے بڑھے، وہ حکومت میں شامل ہوئے۔ ہینری کسنجر آپ کو یاد ہوگا، پاورفل آدمی تھا امریکہ میں۔ اس کے بعد ٹرمپ کے زمانے میں اور ترقی ہوئی، اس کی بیٹی یہودی، اس کا داماد یہودی، وہ جناب اور انفلوئنس ہو گیا۔ اب کہنے کو تو ٹرمپ صاحب چلے گئے، لیکن اب جو وائس پریسیڈنٹ ہے کمالا ہیرس، اس کا ہسبینڈ یہودی ہے، تو اب تو وائٹ ہاؤس میں یہودی اور بہتر پوزیشن میں پہنچ گیا۔ پہلے تو داماد صاحب یہودی ہوا کرتے تھے، اب تو وائٹ ہاؤس میں جو وائس پریسیڈنٹ ہے اس کا ہسبینڈ یہودی ہے۔ تو آپ حقیقت سے منہ نہیں پھیر سکتے، یہودی چھائے ہوئے، ان کے پاس پیسہ ہے، ان کے پاس ریسورسز ہے، اور وہ دنیا کو خرید رہے ہیں۔ اب یہ جو عرب ممالک ہیں ان کو کیا کمی ہے؟ کوئی پیسے کی کمی تو نہیں ہے۔ سعودی عرب کو اپنی ملوکیت کی فکر ہے کہ بادشاہ چل جائے گی صاحب، وہ امریکہ کو بلینز آف ڈالرز دیتے ہیں۔ وہ ٹرمپ ہمیشہ مذاق اڑایا کرتا تھا، وہ یوں کہتا تھا وہ جو بادشاہ ہے کبڑا بادشاہ، میں اس سے 4 بلین لیتا ہوں اور 40 بلین لیتا ہوں۔ اس نے اپنی تقریروں 12 کہا یہ بات۔ باقی جو ہیں دوسرے مسلمان عرب کنٹریز وہ بھی ڈرے ہوئے، ان کو یہ ڈر نہیں ہے، ان کو ڈر یہ ہے کہ ہمارے ملک پہ کوئی قبضہ نہیں کر لے، ہماری حکومت نہیں چل جائے، ہماری بادشاہت نہیں چلے۔ اس ڈر سے وہ اسرائیل کو بھی ریکگنائز کر رہے ہیں، وہ امریکہ کی گود میں بیٹھ رہے ہیں جا کے۔ ارے بے عقلو، خصوصاً یہ جو ایم بی ایس ہے سعودی عرب کا، انتہائی خبیث انسان ہے۔ ان بے عقلوں کو اتنی عقل نہیں ہے کہ آپ اپنی مسلم دنیا کو تو مضبوط کرو، اور آپ دیکھیے گا اس کا حشر بہت جلد ہونے والا ہے، اور آپ دیکھیے گا کہ سلطنت عثمانیہ انشاءاللہ 2023 میں مجھے یقین کامل ہے کہ سلطنت عثمانیہ کا دوبارہ سے عروج ہوگا۔ اور سلطنت عثمانیہ کیا ہے؟ یہ جو ٹرکس، گورے ٹرکس ہیں، یہ سب گورے سعودی ہیں، یہ ٹرکس کی نسل ہے، ٹرکش نسل سے ہیں گورے سعودی۔ اور آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ ان میں بادشاہت یہ سب ٹرکس کی نسل ہے، اور سلطنت عثمانیہ کے دور میں یہ سب پیدا ہوئے ہیں۔ تو
بس ٹرکی جو ہے وہ سو نہیں رہا، وہ 2023 کی تیاری کر رہا ہے، اور بہت سارے انقلابات آنے والے ہیں دنیا میں، ایک اسرائیل کی کیا بات کریں۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔